नफरत फैलाना कितना आसान हो गया है मौजूदा वक्त में और किस तरीके से लोगों को नफरती बनाया जा रहा है, इस बात को जरा गौर से देखिए। आज बकरीद का त्यौहार है और बकरीद के त्यौहार पर मुसलमान कुर्बानी देते हैं। आमतौर पर कुर्बानी बकरे की या और दूसरे जानवर की, पशु की दी जाती, लेकिन एक वीडियो वायरल की गई, सुदर्शन चैनल ने वो वीडियो वायरल की, बाकी और कई अन्य जगह पर भी वीडियो वायरल की गई। बहुत सारे लोगों ने बहुत कुछ लिखा और सुदर्शन चैनल ने तो ये तक लिख दिया कि ये जिहादी गाय कुर्बानी के लिए लाए गए और उस पर दिल्ली पुलिस की सफाई आई। मैं उस घर पर गया, मैं उस व्यक्ति के पास में गया, उस गाय को देखने के लिए गया। मेरे सामने मोहम्मद शागिर जो गाय रखे हुए है और सालों से गाय रखे हुए है, उसने दूध भी निकाला, यह भी कहा कि हमारे बच्चे थैली का दूध पसंद नहीं करते हैं, हमारे बच्चे को थैली का दूध पीने में दिक्कत होती है, एलर्जी होती है, इसीलिए हम लोग गाय का दूध पीते हैं, गाय अपने पास में रखते हैं। यह भी कहा कि मैं अपने बच्चों से ज्यादा इसको प्यारा मानता हूं, मैं कैसे इसकी कुर्बानी के बारे में सोच सकता हूं। दिलशाद, मोहम्मद शागिर का बेटा दिलशाद, वो दूध निकालते हुए कहता है कि अगर हम इसको सड़क पर छोड़ दें तो ये कचरा खाएगी, पानी तक नहीं मिलेगा पीने के लिए, लेकिन हम इसे माल खिलाते हैं, यहां पर चना खिलाते हैं यहां पर। और देखो आपके सामने दूध की बाल्टी भर करके यहां से निकलती है और बछड़े के लिए, उसके लिए भी हम दूध छोड़ते हैं, 2 लीटर दूध उस बछड़े को पिलाते हैं। जब मैं किसी के लिए बुरा नहीं हूँ तो मेरे लिए भाई, मैं इसकी अपने बच्चों की तरह मोहब्बत करता हूँ। बड़ा मैं मुसलमान हूँ, हिंदू थोड़ा रखे हैं, मुसलमान नहीं रखते। आप कह रहे हो आप बच्चों की तरीके से मोहब्बत करते हो, फिर है तो ऐसे कैसे कह देगा ये आदमी? तो इस चीज का दुख नहीं है क्या? जब गाय को खिला रहे हैं, पिला रहे हैं, बाहर घूमने से तो बढ़िया है ना, बाहर घूमती है, कोड़ा खाती है, उनसे तो बढ़िया है ना। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल बहर कैफ मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, आज हमारे पास दूसरा दिन है ईद का और तुम्हारे पास तीसरा। बहरहाल फिर एक मरतबा ईद उल अज़हा की परखुलूस मुबारकबाद पेश है आप लोगों को। क़ुरबानियाँ तो दबा के दिए होंगे, अल्लाह आप लोगों के क़ुरबानियों को कबूल फरमाए परवरदिगार, और इन शरपसंदों के शर से हमको महफूज रखे। हमारे हिंदुस्तान के अंदर तो इतनी गंदगी इतनी फैल चुकी है, जहनियत इतनी बांट रहे हैं ये लोग, जबकि इनको ख़ुद पता है इन गंदगी से कोई लेना देना नहीं, उखाड़ कुछ भी नहीं सकते, लेकिन ये जहर उगलना और ये जिस तरीक़े से माशरे में एक नया काम करने जा रहे हैं लोग, लेकिन यकीन मानिए अल्लाह की लाठी में आवाज़ नहीं होती, जब वो गरजती है तो ऐसे बरसती है, ये बर्बाद हो जाते हैं, नस्ते नाबूद हो जाते हैं। ये देखिए आपने ईद के पहले दिन यानी कल जिस तरीक़े से कई ऐसी जगहें हैं, मैं कोई शहर का नाम नहीं बोलूँगा, वो बता तो रही है गोदी मीडिया, वो एक जगह की बात कर रही है, ऐसे 4 जगह हादसे हुए हैं जहाँ पे बदनाम किया गया मोहम्मद शकील, मोहम्मद आदिल, मोहम्मद ये सुअर का बच्चा सुदर्शन का तो आप लोगों को अच्छी तरह पता है, एक इतना गंदे नस्ल का जानवर है, इतना गंदा बीज है, अल्फाजों में बयान नहीं कर सकते, उसकी मिसाल नहीं मिलती। आप लोगों को मालूम होगा और याद होगा तो बता दूं, इसने पूरे देश में निकलने की बात की थी, हम दो हमारे दो के नाम से, और उसका एक चैनल भी है सुदर्शन का, जो नाम उसने वही रखा है सुदर्शन चैनल। सिवाय मुसलमान के अलावा, इस्लाम के अलावा ये जहरीले को जहर बांटने के अलावा कुछ नहीं होता। पहली बात मैं आप लोगों को ये क्लियर कर दूं मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, अब ये जो
ہمارے آدمی کو دوسرے چینلوں نے تو الگ الگ بات کی، انہیں تو انتہا کر دیا، انہیں تو انتہا کر دیا۔ یہ پناہ گزین ہے کہتے جو لے کے آیا اس کی گائے کی قربانی دینے کے لیے، بلکہ بدنام کر رہا ہوں، جبکہ کئی ایسے چینلیں ہیں جو جانے کے بعد معلوم ہوا، پولیس آفیسرز گئے وہاں پہ، جانے کے بعد معلوم کرے تو 6 سال سے اس کے پاس گائے ہے، جو کہ جو دودھ دینے والی گائے ہے، دودھ دینے والی گئی ہے، ڈیلی جو ہے سو یعنی تقریباً نہیں بولے تو جو ہے سو 22 سے 23 لیٹر دودھ دیتی ہے وہ، جس میں سے 4 لیٹر تو یہ چھوڑ دیتا ہے، اس کو چھوڑ کے 22 لیٹر نکالتا انہیں، ٹوٹل 26 ہے سمجھو، جس میں سے جو اس کا بچہ ہے چھوٹا اس کو پلنے کے لیے 2 لیٹر چھوڑ دیتے ہیں۔ لیکن یہ حرام کی اولادیں جو ہے سو صرف اس کو بدنام کرنے کے لیے، وہ ایک گائے ہے قربانی دینے کے لیے لے کے آیا اس نے بول کے وہ کرے۔ ابھی امائیوں کو باوائیوں کو بھیج رہے سو جو ہے سعودی عرب، کچھ نہیں۔ ارے سور کے بچوں، تمہارے کو یہ گندگی پھیلا کے ملتا کیا ہے؟ یہ الزام لگا کے یہ بدنام کر کے تم کو حاصل کیا ہوتا؟ کون سی ایسی چیز ہے جو تم کرے ہوئے ابھی تک، سوائے گند پھیلانے کے علاوہ، زہریلے باتیں کرنے کے علاوہ، زہر بانٹنے کے علاوہ کچھ بھی نہیں کر سکتے؟ یہ ایک حقیقت ہے، ایک سچائی ہے۔ لیکن یاد رکھ رہے، ارے کھبے، ارے سدرشن، ارے تیری جنپت کا انڈا رے، ارے تو کس کا بیج ہے رے، کس کا گند ہے رے تو، جو سب کو پریشان کر کے رکھا تھا، لیکن اب بجھ گیا تھا، اس لیے پھر 4 جنے اس کو دیکھنا اور سننا بول کے نیا کام کر دیا۔ یہ ہماری قربانی کی عید تو پتہ ہے آپ لوگوں کو، لوگ ہر جگہ بکرا مہنگے سے مہنگا رندو لے کے آ کے کاٹتے ہیں اور قربانی دیتے ہیں، اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ قربانی کو ہماری قبول فرمائے۔ لیکن ایسے مٹھی بھر کے یہ گندے بیجوں کو، ان چیزوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، نہ کوئی مطلب ہے۔ ان کا کام ہے صرف زہر بانٹنا، زہر پھیلانا، مسلمانوں کے اوپر الزام لگانا، مسلمانوں کو بدنام کرنا۔ ان کے نس نس میں یہی بھرے ہوا ہے۔ اگرچہ ان کے جسم میں خون رہتا تو جو ہے خون کبھی یہ گندگی نہیں کراتا، لیکن یہ مشکل یہ ہے کہ ان کے جسم متر دوڑتا ہے۔ بہرحال میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، اب دیکھیں گے اس کمبخت کے خلاف کیا ایکشن لیتا ہے سپریم کورٹ، کیونکہ سپریم کورٹ کو منڈے جانے کی بات کر رہے ہیں، تاکہ ایسا بدنام کر کے کسی کے گھر پہ چھاپے مار کے، کوئی بیمار حال رہتے، کوئی پریشان حال رہتے، لیکن ان چیزوں سے ان کم ظرفوں کو کیا لینا دینا؟ اگرچہ ان کے پاس انسانیت نام کی چیز رہتی اور انسان کی یہ لوگوں کو قدر رہتی تو یہ گند کبھی نہیں مچاتے۔ بہرحال دیکھتے ہیں انشاءاللہ، کل کی ویڈیو بہت اہم رہے گی انشاءاللہ، جو کہ کئی ایسے ایشوز جو آپ لوگوں کو جاننا بہت ضروری ہے۔ بہرحال منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ پھر ایک مرتبہ عید الاضحیٰ مبارک، کل عام وانت بخیر، تقبل اللہ منا ومنکم، عساکم عواد۔ آپ لوگ بھی اس بھائی کو دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم۔